कहानी लजवंती विजय दान था। किसी एक वक्त की ढलान पर कुदरत की गोद में एक गांव बसा हुआ था। गांव के सांचे में ढला हुआ था। वही नई पुरानी झोंपड़ियां, वही गोबर से लिपी दीवारें, वही उखड़ते पलस्तर, घर घर वही मिट्टी के चूल्हे, वही फिरोजी धुआं, मर्दों के सिर पर वही बांके साफे, वही तारों से गुथी लाठियां, औरतों की जाति माफिक अलग अलग लहंगे, वही छाती तक घूंघट, वही भेड़ों की मैं और वही खुरों से उड़ती घेर, वही तेरी मेरी दांता कशी, वही अपने अपने झमेले, वही जंजीरें, वही पगहे, वही खूंटे, वही ठाव, वही घास फूस और वही गोबर, वही कुएं, वही पानी, वही ठाकुर और वही ठकरानी। अपनी मर्यादा लायक वो गांव एक मगरे पर काफी ऊपर बसा हुआ था। 1.5 कोस दूर एक तालाब था। पानी फकत दीवाली तक ही टिकता था। तालाब के सूखने पर कुएं चालू हो जाते थे। फिर तो वही गड़गिड़ियां, वही डोलियां और वही रस्सियां, वही पनिहारिने और वही घड़े। रिमझिम की झनकार से राह कुछ ऊपर उठ जाती थी। गीत गाती उन टोलियों के इर्द गिर्द हवा तरसती सी डोलती रहती। सूरज की किरणें उनके रूप जोबन का परस करती। पेड़ पौधे झुक झुक कर मुजरे लेते। बस्ती से बाहर निकलते ही उन पनिहारिनों के मानो पंख निकल आते, पंख गले के, पंख हृदय के। लेकिन एक पनिहारिन तो गोया लज्जा की ही पुतली हो। सहेलियों के साथ सुनसान जंगल में भी घूंघट नहीं हटाती थी। न मजाक और चुहलबाजी की कुछ परवाह ही करती और न ही पलटकर कोई तेज जवाब देती। 20 बार बतलाने पर भी बड़ी मुश्किल से बोलती थी। गुलाबी कलाई और पीली ओढ़नी गोया इंद्रधनुष के 2 रंगों ने गगन का मुकाम छोड़कर उसकी देह में शरण ली हो। सुरंगी ईंढाणी पर पीतल का चमचमाता घड़ा और दमकता कलश, गोया ठठेरे को चांद का टुकड़ा हाथ लग गया हो। सहेलियां हर तरह के मजाक कर करके थक गई, पर उसका बेवड़ा छलका हो तो वो छलके। घूंघट के भीतर सिन फिन मुस्कुराती रहती। एक मर्तबा एक हमउम्र सहेली ने नाक तक आजिज आकर ताना आखिर मार ही दिया। अगर घूंघटी औरतों के शील की सही कसौटी है तो हम सभी बेहया और छिनाल औरतें हैं। ताने की उस मार से भी उसके होंठ नहीं खुले। एक बार सहेली की ओर देखकर वापस मुंह मोड़ लिया। तब साथ चल रही दूसरी सहेली ने कहा, देख, तू घूंघट कभी उघाड़ना ही मत। मनचला सूरज तुझे चूमने के लिए टूटकर नीचे गिर पड़ा तो सारी दुनिया में हमेशा हमेशा के लिए अंधेरा हो जाएगा। एक बोली, अगर कोई मर्द परिंदा गाल नोच डाले तो? दूसरी बोली, मर्दों की बनिस्बत इसे औरतों का डर ज्यादा लगता है। बचपन में जरूर कोई जबरदस्त चोट हुई होगी। बाजू में चलती एक सहेली धकियाती हुई कहने लगी, किसी ने कहा था कि इसके तो जन्मते समय भी नाभि तक घूंघट खिंचा हुआ था, 16 सिंगार किया हुआ था। एक प्रौढ़ पनिहारिन बोली, ताने मार मार कर तुम चाहे जितना थूक उछालो, चिकने घड़े पर बूंद नहीं ठहरती। मैं इसके हाथ पकड़ती हूँ, कोई घूंघट हटाने की हिम्मत करे तो आंखों की प्यास बुझे। और अगर आंखें भेंगी हुई तो? अगर चेहरे पर चेचक के दाग हुए तो? अगर होठ रावण खंडा हुआ तो? अगर दांत... आगे के बोल होठों से बाहर निकलने ही वाले थे कि उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही जीभ की नोक दांतों के बीच थोड़ी कट गई। ऐसा रूप न सुना न देखा। वाकई ये रूप तो ढका ही ठीक है। एक साथ सभी सहेलियों के चेहरे उतर गए। सूर्योदय के बाद पूनम के चांद की क्या बिसात। लाख भला हो बेचारी का जो तमाम औरतों की इज्जत रख ली, वरना 7 फेरे के शौहर भी मुंह मोड़ लेते। ऐसा रूप तो 7 तालों के भीतर ही छुपा रहना चाहिए। उन बोलों के साथ ही घूंघट उघाड़ने वाली सहेली ने फौरन वापस घूंघट नीचे क्या डाला, गोया चांद के आगे झीनी बदरिया छा गई। एक गहरी आह मारकर वो बोली, जब ये चांद दिन को भी ऐसा चमकता है तो राम जाने रात को कैसा दमकता होगा। राम से ज्यादा तो इसका पति जानता है। तमाम सहेलियों के पांव मानो चिपक गए हों। हाथ पकड़ने वाली प्रौढ़ औरत बमुश्किल अटकते अटकते बोली, फकत ऐसा रूप होने पर ही रस के लोभी भंवरे सपने में भी दूसरे फूलों पर नहीं मंडराते।
ایک نے کہا, اس مرد جات کا تو مجھے مر کر بھی اعتبار نہیں, ان کو تو مصری کے بجائے افیم میٹھی لگتی ہے. لگتی ہوگی, پر ایک بات تو ہم نے سوچی ہی نہیں, اگر تمام بھنورے دوسرے پھولوں سے منہ پھیر کر ایک ہی پھول پر منڈرانے لگے تو اپنی کیسی درگتی ہوگی. ایک سہیلی وینگ سے ہنستے ہوئے کہنے لگی, پر ساتھ ہی ساتھ اس پھول کی درگتی بھی کم نہیں ہوگی. کہ سہسا پنہارنوں کی نظر سامنے سے آتے ایک آدمی پر پڑی, پر وہ تو اپنی دھن میں ہی مگن تھا. اس کے دونوں ہاتھوں میں 2 سفید کبوتر تھے جن سے بتیاتے ہوئے اس نے ایک دفعہ آنکھ اٹھا کر دیکھا تو اسے بھی مارگ پر کچھ عورتیں نظر آئیں, گویا پیڑ پودوں کے جھنڈ پر نظر پڑی ہو. انگڑ پتھروں سے ادھک اس نے ان کی پرواہ نہیں کی, راہ سے ذرا ہٹ کر دور دور چلنے لگا. سفید صافہ, سفید انگرکھی, سفید ہی دھوتی, آبنوسی داڑھی, چہرہ تو ٹھیک سے نہیں دکھا پر پھپتی نروکی قد کاٹھی. ہاتھوں میں تھامے کبوتروں کو دیکھتے وہ کافی آگے نکل گیا. ایک دفعہ پیچھے مڑ کر دیکھنا تو دور رہا, اس کے من میں ایسی چاہ بھی شاید جاگی نہ ہو. تمام سہیلیاں چپ چاپ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگیں کہ اچانک راہ کے سناٹے کو توڑتی وہ ہاتھ پکڑنے والی پروڑ عورت اس گھونگٹ کی اور دیکھتے ہوئے بولی, اگر اس بھنورے کو نچا سکے تو تیرے روپ کو مانوں. گھونگٹ اگاڑنے والی سہیلی بولی, اوہ یہ تو آنکھیں رہتے بھی اندھا ہے, من کی آنکھیں بھی مندی ہوئی ہے, نہ جانے کیسا مرد ہے. ایک سہیلی گردن ہلاتے کہنے لگی, مجھے تو اس کے مرد پنے میں ہی کمی لگتی ہے. ساتھ والی سہیلی نے شنکا کی, پر تجھے اس کی جانچ کا موقع کب ملا؟ مسکراہٹ دباتے وہ بولی, سپنے میں. ارد گرد چل رہی 3-4 سہیلیاں بولی, پھر بھی تو نصیب والی ہے, تیرا سہاگ بڑا ہے. اس بار لجونتی نار کے ہونٹ کھلے. کوئل سے سوائی میٹھی وانی میں وہ کہنے لگی, پتیوں کے پیٹھ پیچھے بھی تمہیں ایسی باتیں کرتی شرم نہیں آتی؟ ایک سہیلی کے منہ سے بربس جواب نکلا, تو نے شرم اور روپ کو ایک پل بھی چھوڑا ہو تو ہمارے حصے آئے. سہیلیوں سے بحث کرنے میں کوئی فائدہ نہیں, ویسے بھی وہ بہت کم بولتی تھی, پر اس دن کے بعد تو ایک دم مون سادھ لیا. سچ مچ وواہ کی ویدی پر اسے ایسا ہی کچھ لگا تھا, گویا آکاش اور زمین کا پرسپر پانی گرہن ہوا ہو. اگنی دیوتا کی جوالاؤں کی وہ اٹوٹ ساکشی کیسے بسرائی جا سکتی ہے؟ دونوں ہاتھوں میں اسی طرح 2 سفید جھک کبوتر لیے اس آدمی سے راہ میں سامنا ہونا اور اس کا ذرا دور ہٹ کر جانا اسی طرح جاری تھا. وہ لجونتی نار جھینے گھونگٹ سے اس کا سفید لباس اور سفید کبوتر نرکھتی رہتی. ایک دن ایک سہیلی نے کہا, اگر یہ باولا وچن دے تو میں عورت کی یونی چھوڑ کر کبوتری بننے کو تیار ہوں, پھر تو پیچھا کر کے اپنے ہاتھوں سے مجھے پکڑے گا ہی. دوسری سہیلی نے تپاک سے کہا, اگر اس کے کانوں میں بھی یہ بھنک پڑ گئی تو وہ کبوتر پکڑنا چھوڑ دے گا. رامجا نے کیا سوچ کر ایک سہیلی نے لجونتی نار کی اور مخاطب ہو کر پوچھا, کیوں, تیرا من کبوتری بننے کو ہوتا ہے یا نہیں؟ تب وہ لجونتی نار دھیمے سے بولی, انسان کی زندگی کا ایسا سکھ چھوڑ کر میں کبوتری بننے کی کامنا کیوں کر کرنے لگی؟ اس علاقے میں میرے پتی سے سندر اور سمجھدار کتنے چہرے ہیں. وہ پروڑ سہیلی ایک گہرے راز کی بات بتلاتے کہنے لگی, ہاتھ لگے سونے کے بجائے اوروں کا جستہ زیادہ سہانا لگتا ہے, من کی اس بان پر کون انکش رکھ سکا ہے؟ اس کے بعد تمام سہیلیوں نے بڑھ چڑھ کر یہ بات کہی کہ اس لجونتی نار کے شریر میں من یا ہردے نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں, وہ فقط پتھر کی خوبصورت مورت کی مانند ہے, فقط ہلنے ڈلنے چلنے بولنے اور سانس لینے کی خاصیت ہے. پھر تو ہر روز وہی مذاق, وہی چہل بازی, راہ چلتے سمے, پانی کھینچتے سمے, پانی چھانتے سمے, سر پر رکھے گھڑے خالی ہوں یا بھرے, وہی گفتگو, گویا دنیا کی دوسری تمام باتیں چک گئی ہوں. آخر بے حد عاجز آ کر ایک دن اس لجونتی نار نے اپنے چپکے ہونٹ کھولے. بولی, اب تو تمہارے ساتھ ایک پل بھی رہنے کا دھرم نہیں ہے. سہیلیوں کو یہ بات بری لگی. کہا, جیسا تیرا من جانے اپنا الگ دھرم نبھا, پر عورت ذات ہو کر اس بے جوڑ روپ اور یوون کے ساتھ نتانت اکیلی اس سنسان جنگل میں اپنا پانی رکھے گی کیسے؟ ہم تو اتنی عورتیں ایک جھنڈ میں ہوتے ہوئے بھی بھیتر بھیتر ڈرتی ہیں. پر لجونتی نار نے سنکوچ بولی, جس کے من میں چوری کی چاہ نہیں اسے روشنی سے کیا بھائے؟ میرے مرد کو مجھ پر پورا بھروسہ ہے, میرے سسرال والوں کو مجھ پر کسی طرح کا وہم نہیں, پھر کیسا ڈر؟
کس کا ڈر؟ میں نے تو ڈر کا نام آج ہی تمہارے منہ سے سنا ہے۔ اس دن اس گھڑی سے ہی تمام سہیلیوں نے اسے چھٹکا دیا۔ تب بھی اس کے من میں کوئی بھے نہیں آیا اور نہ ہی کسی کے سنگ ساتھ کی اس نے کوئی دوسری جگت سوچی۔ سر پر اپنا بیوڑا لیے بے ہچک پانی لینے ٹھیٹھ کوئیوں تک جاتی اور بھرا بیوڑا لے کر واپس بے ہچک چلی آتی۔ سر پر سورج بھگوان کی نگہداری، پھر بیچارے انسان سے کیا بھے؟ کبوتروں والا آدمی سامنے ملتا ہو تو ملے، وہ تو الٹا راہ چھوڑ کر کافی دور سے نکل جاتا ہے، کبھی آنکھ اٹھا کر بھی اس کی طرف نہیں دیکھتا۔ اگر اپنے من میں کوئی پاپ نہیں تو پھر وہ کبوتروں کے بدلے ننگی تلوار لے کر اس کے پاس سے نکلے تو بھی اس کا کیا بگاڑ لے گا؟ پر بستی کے دوسرے مرد تو ایک دم ٹچے ہیں، شادی شدہ ہوتے ہوئے بھی بدنیت ہیں، مانو آج دن تک کسی عورت ذات کی شکل دیکھنا تو دور، اس کا نام تک نہ سنا ہو۔ خوبصورت عورت کا پکا ہوا ماंس تک کھانے کے لیے ان لفنگوں کو مناہی نہیں ہے۔ گاؤں کے گھر گھر میں اس کھپتی آدمی کی چرچا وقت بے وقت چلتی رہتی تھی۔ ایسا پاگل ویکتی تو بیرن کی کوکھ سے بھی پیدا نہ ہو، رام جانے اکیلے رہنے میں اسے کیا سکھ ملتا ہے۔ دیکھتے دیکھتے اپنی ساری بپوتی پھونک دی فقط ان کبوتروں کی خاطر۔ پچھلے جنم میں ضرور یہ باولا کبوتروں کی برادری کا سردار رہا ہوگا۔ 1000 سفید کبوتر اکٹھے کرنے کی سنک پال رکھی ہے، نہ آج تک کسی کا کہا مانا نہ آگے مانے گا۔ کبوتروں کے سوائے اسے دوسرے کسی بات کا شوق نہیں، نہ مویشیوں کا، نہ کھیت کھلیہانوں کا، نہ زمین جائیداد کا، نہ دھن دولت کا، اور نہ ہی گھر گرہستی کا۔ انسان کی یونی میں آ کر کبوتروں کے ساتھ زندگی کاٹ رہا ہے۔ ہر روز 2 نئے کبوتر پکڑنے کا پرن پورا کیے بغیر وہ منہ میں پانی تک نہیں ڈالتا تھا۔ رام جانے کس جنگل کے کس کونے سے وہ سفید کبوتر پکڑ کے لاتا تھا۔ کبوتر ہاتھ لگنے پر اسے ایسا لگتا گویا چاند سورج اس کی پکڑ میں آ گئے ہوں۔ ایک بار باڑے میں پہنچنے کے بعد بھولے کبوتر اس ٹھور کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتے تھے، مانو جنم دینے والے ماں باپ کے گھونسلے میں آ گئے ہوں۔ اس سے نظریں چار ہوتے ہی کبوتر تو کبوتر، باز، گدھ، کوے اور سانپ تک اس پر اعتبار کر لیتے تھے، پر اس نے اپنی پریت کا پرساد کبوتروں کے سوائے کسی کو نہیں بانٹا۔ ہاتھوں سے دانا چگاتا، ہاتھوں سے پانی پلاتا، ایک ایک کبوتر کو پیار سے سہلاتا۔ ایک دفعہ اس لجونتی نار کو رام جانے کیسا اندیشہ ہوا کہ اپنی چھوٹی ننند سے ساتھ چلنے کو کہا۔ ساری بات دھیان سے سن کر ننند نے فوراً اس کے وہم کا نپٹارا کر دیا۔ کہنے لگی، کبوتر والے اس پاگل آدمی سے تو ذرا بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں، وہ تو سپنے میں بھی کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا۔ نری کبوتر تک جب اس کا بھروسہ کر لیتے ہیں تو تمہیں کاہے کا ڈر؟ اس کے بعد دوسرے تیسرے دن بیچ راہ پر اس آدمی سے سامنا ہو جاتا۔ جھینے گھونگٹ سے اس کی چھوی ٹھیک سے نہیں دکھتی، تب وہ کبھی کبھی پیچھے مڑ کر گھونگٹ ہٹا کر اسے دیکھتی، پر وہ آدمی، وہ اپنی دھن کے سوائے کدھر بھی آڑا ٹیڑھا نہیں جھانکتا۔ وہ منہ مسوس کر نرپائے آگے چل پڑتی، ہونٹوں ہی ہونٹوں میں کنمناتی۔ باولا کہیں کا، ماں کی کوکھ نے ناحق 9 مہینے بوجھ ڈھویا، پر مرد ذات ہو کر یہ راہ سے دور کیوں ہٹ جاتا ہے؟ عورتوں کا ڈرنا تو واجب ہے، پر اس کے من میں ایسا کیا ڈر ہے؟ بالکل الٹی کھوپڑی کا ہے۔ ایک دفعہ پانی بھرنے کے بعد وہ رسی سمیٹ رہی تھی کہ وہ سامنے سے آتا دکھائی دیا۔ پانی سوکھنے پر کنویں سے سٹ کر سیدھا راستہ تھا۔ کوئی دوسرا آدمی ہوتا تو پیاس کے بہانے ضرور پانی پینے آتا، پر اسے تو کبوتروں کے علاوہ کچھ دکھتا ہی نہیں۔ کنویں کے قریب سے جب وہ آگے نکلنے لگا تو اس نے ٹچکاری دے کر ہاتھ سے بلایا۔ اس نے منہ پھرا کر اس کی اور دیکھا، تب اس نے بیوڑا اٹھوانے کا اشارہ کیا، پر وہ تو اپنی جگہ سے ہلا ہی نہیں۔ کھڑے کھڑے ہی ابوج بچے کی طرح بولا، میرے تو دونوں ہاتھوں میں کبوتر ہے، چھوڑوں گا تو اڑ جائیں گے۔ فقط اتنی سی بات جتلا کر وہ اپنی راہ کو چل دیا، اور وہ لجونتی نار پاشان پتلی کے انمان ایک ٹھور رک گئی۔ کچھ دیر بعد ہوش آنے پر ایسا لگا مانو کسی ادیٹھ آگ میں اس کا روپ یوون دھو دھو جل رہا ہو۔ اس سے تو موت آ جائے تو بہتر۔ بے من ہاتھوں بیوڑا کیا اٹھایا، مانو 2 انگڑ پتھر سر پر رکھے ہوں۔ دوسرے دن رام جانے کیا سوچ کر وہ گھر سے بڑا گھڑا اور بڑا کلش لے کر پانی لینے روانہ ہوئی، ہمیشہ سے گھڑی سوا گھڑی پہلے۔ سنیوگ کی بات کہ رسی سمیٹنے کے بعد اس نے ادھر ادھر دیکھا ہی تھا کہ وہ گاؤں سے آتا دکھائی دیا، کنویں سے 2-1 کھیتوا دور، شاید کبوتروں کی کھوج میں جا رہا تھا۔ جیوں جیوں وہ نزدیک آنے لگا
त्यों त्यों वो दाहिने हाथ से पीठ पीछे का ओढ़ना इस तरह नीचे सरकाने लगी मानो उसे इस हरकत का कोई ध्यान ही न हो, मानो वो हाथ और वो जिस्म उसका न होकर किसी और का हो। करीब आते ही उसे बतलाते कहने लगी, अब तो तुम्हारे दोनों हाथ खाली हैं, फिर क्या बहाना लेकर मना करोगे। उस अमृतवाणी से चौंक कर वो लजवंती के चेहरे की ओर देखकर होठों ही होठों में बड़बड़ाया, अब तो फकत 21 कबूतरों की कमी है। तब वो लजवंती नार मुस्कुराकर बोली, कम है तो पूरा कर लेना, पहले मुझे बेवड़ा तो उठवा दो। कल किसने उठवाया था? कल तुमने मना कर दिया तो गुस्से के जोर में मैंने आप ही उठा लिया। अब वो गुस्सा कहाँ गया? पर आज तो गुस्सा करने पर भी ये बेवड़ा उठने का नहीं। क्यों, आज ऐसी क्या बात हो गई? दिखता नहीं ये बेवड़ा उससे कितना बड़ा है? तब ये बड़ा बेवड़ा किसके भरोसे लाई? किसी भले आदमी के भरोसे, जिसके हाथों में अभी कबूतर नहीं है। तब वो गर्दन लचकाता कहने लगा, जब तुमने इतना भरोसा किया है तो पूरा करूंगा। और वाकई वो नीम पागल आदमी उसे बेवड़ा उठवाकर झट रवाना हो गया। न आगे बात बढ़ाई और न एक बार भी पीछे मुड़कर देखा। इसके बनिस्बत घूंघट भरम बना रहता तो बेहतर था। सृष्टि रचना से आज तक किसी खूबसूरत औरत के यौवन की इतनी तौहीन नहीं हुई होगी। राह का फासला तय करना मुश्किल हो गया। दूसरे दिन वो ननंद को साथ लेकर कबूतरों के बाड़े में गई। वो छाती तक घूंघट डाले बाड़े का फलसा उघाड़कर भीतर घुसी। अजीब और अनूठा नजारा था। अनगिनत सफेद कबूतर ही कबूतर उसके इर्द गिर्द दाना चुग रहे थे। गुटर गूं की अमृतवाणी घोलते पंख फड़फड़ा रहे थे। बारी बारी उमंग से उस आदमी के सिर और कंधों पर चढ़ उतर रहे थे। दोनों बिल्कुल पास चली गईं, तब भी कबूतरों तक ने कोई तवज्जो नहीं दी, न डरे न ही उड़े। उस आदमी की आंखों के सामने कबूतर फकत कबूतर ही नाच रहे थे, फिर वो क्यों किसी का ध्यान रखे। ननंद जोर से पुकार कर बोली, मेरी भाभी कबूतरों का मेला निरखने के लिए आई हैं। तब वो कबूतरों को दाना चुगाते हुए कहने लगा, पहले ही आना चाहिए था, कबूतरों से बढ़कर इस दुनिया में है ही क्या। पर घूंघट में ये नजारा ठीक से नजर नहीं आएगा। इन भोले कबूतरों से कैसी शर्म। पर तब भी लजवंती नार ने घूंघट नहीं हटाया। ननंद बोली, मेरी भाभी ने तो घूंघट न हटाने की मानो कसम खा रखी हो, मैंने भी अभी तक इनका मुंह नहीं देखा। कुछ देर घूंघट के भीतर से ही वो नजारा देखकर वो जैसे आई थी वैसे वापस चल दी। अपनी धुन में मग्न वो कबूतरों को दाना चुगाता रहा। लजवंती नार घर आई, तब भी उसकी आंखों के सामने वही नजारा पंख फड़फड़ा रहा था। मीठी गुटरगू, वही सफेद कबूतर समूची मेड़ी में फड़फड़ाने लगे, सो रुके ही नहीं। बेइख्तियार पति के गालों पर हाथ फिराते वो कहने लगी, तुम दाढ़ी रखो तो तुम्हें भी खूब फबेगी। और उस सुझाव के साथ ही वो आंखें मूंद कर पति के बहाने उस कबूतर वाले आदमी की बाहों में समा गई और काली भुजंग दाढ़ी के परस से अपनी सुध-बुध भूल गई। फिर तो कितनी रात और कितना सपना। दूसरे दिन पनघट की आधी राह तय करने पर उसे सपने वाला आदमी सामने से आता दिखाई दिया। दोनों आमने सामने राह चल रहे थे। औरत के सिर पर खाली बेवड़ा और आदमी के दोनों हाथों में 2 कबूतर। पर आज ये आदमी रास्ते से अलग क्यों नहीं हटा। लजवंती के रोम रोम में झुरझुरी दौड़ गई। निगोड़े के मन में खोट दिखता है। ये सुनसान जंगल, कोई आवाज सुनने वाला भी आसपास नहीं। अब करे तो क्या करे। पर उसे कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी। 20 कदम दूर से ही वो आए बाएं बोलते हुए कहने लगा, फकत 2 कबूतर कम है, कल मेरा प्रण पूरा होगा। इस खुशी में वो राह से हटना भूल गया। पर मुझसे डरने की कतई जरूरत नहीं है। इतने बरस कबूतरों की सोहबत यूं ही नहीं की। मन का खटका मिटते ही वो घूंघट के भीतर से बोली, कबूतरों की सोहबत से तुम कंकड़ खाना तो नहीं सीखे। वो आदमी कुछ धीमा पड़कर कहने लगा, उनकी देखा देखी कंकड़ खाने की कोशिश तो बहुत की, पर कामयाबी नहीं मिली। पेट फूलकर ढोल हो गया, बड़ी मुश्किल से मरते मरते बचा। अपने ही मन का चोर लुप्त होने पर लाजवंती नार को काफी कुछ इत्मीनान हुआ। घूंघट के भीतर मुस्कुराती सी बोली, कबूतर तो एक पल की खातिर भी कबूतरी का पीछा नहीं छोड़ते, पर तुमने तो अभी तक ब्याह ही नहीं किया, औरत जात से ही किनारा करते हो। काली भुजंग दाढ़ी के भीतर दूधिया हंसी छितराता वो कहने लगा,
कल प्रण पूरा होने पर यह बात सोचूंगा, पर सपने के लायक कबूतरी मिलना वश में थोड़े ही है। सपने की उस कबूतरी की खातिर ही तो ये प्रण पाला है। 22 बरस पहले मुझे ऐसा ही एक अनहोना सपना आया था, तभी से मैंने उस सपने का पीछा नहीं छोड़ा। तब वो अकेली पनिहारिन खिलखिल करके हंसती बोली, पागल के सिर पर सींग थोड़े ही होते हैं, उस सपने के भरोसे सारी जिंदगी गंवा बैठोगे। किसी अदीठ खुशी के जोर से वो आदमी उत्साह से कहने लगा, 1000 कबूतरों के आशीष से क्या मुझे एक भी वैसी कबूतरी नहीं मिलेगी? उस सवाल का कोई पुख्ता जवाब न देकर वो आगे रवाना होते हुए बोली, तुम जानो और तुम्हारा सपना जाने, मुझे तो पानी को देर हो रही है। फिर उसने पीछे मुड़कर देखा ही नहीं, पर चोटी की सुरंगी लड़ियों में उलझी उस आदमी की निगाहों ने काफी दूर तक उसका पीछा नहीं छोड़ा। दूसरे दिन फिर उसी जगह सामना हुआ। दोनों हाथों के कबूतरों को लजवंती के घूंघट के सामने करते हुए वो बेइंतहा खुशी से बोला, आज मेरी प्रतिज्ञा पूरी हुई, भोले कबूतर जरूर मेरे सपने की लाज रखेंगे। ये बात कहकर उसने बावले की तरह खाली कलश की ओर ऊपर देखा ही था कि यकायक वो लजवंती एक फटकार के साथ घूंघट हटाकर तेज सुर में बोली, भोले कबूतरों की सोहबत से ही तुमने ये बिल्ली वाले छल कपट सीखे हैं। तुम्हारी आंखों का मैल मुझे साफ नजर आ रहा है। इस सुनसान जंगल में मेरे साथ जबरदस्ती करना चाहते हो? पर मेरे दोनों हाथों में तो कबूतर हैं। तो क्या हुआ? कबूतर खाली घड़े में डालकर ऊपर से कलश का ढक्कन नहीं दिया जा सकता? लजवंती के उन बोलों के साथ वो आदमी खुशी से नाचता हुआ बोला, हूबहू वही सपना, मुझे कल की याद है। मेरे सपने की कबूतरी, तूने मुझे 22 बरसों के बाद दर्शन दिए। शायद उसी रात तेरा जन्म हुआ होगा। अब ये कबूतर उड़ते हैं तो उड़ने दे, सारा आकाश सामने पड़ा है। तब शर्म से दोहरी हुई लजवंती के कानों को मनचाही फुसफुसाहट सुनाई दी, मेरे सपनों की कबूतरी, अब तो एक पल की जुदाई भी मेरे वश में नहीं। दाढ़ी के वास्तविक परस से उसने होश हवास बिसराते हुए पूछा, तब इतने बरस ये जुदाई कैसे बर्दाश्त की? पर मेरा सपना तो आज ही सच हुआ है, फिर जुदाई कैसी? हाथों की बंदिशें छूटते ही दोनों कबूतर सफेद पर फड़फड़ाते हुए उड़े, सो उड़ते ही गए, अछूर आसमान जाने और उनके पर जाने।